फिर पांचवी चीज है वो एक्शन, प्रोग्रेस एंड रिव्यू की बात आ रही है। प्रायोरिटाइज योर गोल एंड थिंग्स टू डू। तरजीहात मुतय्यन करें, तरजीहात बहुत अहम है, और तरजीहात के बगैर आप कोई भी गोल अचीव करना आपके लिए मुश्किल होगा। फिर तरजीहात मुतय्यन करने के बाद प्लानिंग एंड शेड्यूलिंग अकॉर्डिंग टू दोज प्रायोरिटीज। इसके लिए आपको प्लानर्स यूज करने हैं, टू डू लिस्ट बनानी है, एप्लीकेशंस यूज करनी है, और फिर आपको विड्रॉल लिस्ट बनानी है फॉर अचीविंग द ऑब्जेक्टिव्स एंड गोल्स। यानी आपको नोट टू डू लिस्ट बनानी है। आपको बहुत सारी चीज़ों में कंप्रोमाइज़ करने के लिए कुछ चीज़ों को विथड्रॉ करने की भी ज़रूरत है। ये आपके लिए बहुत अहम है। फिर दूसरी बात जो है एक्शन एंड प्रोग्रेस के हवाले से, कीप ओनली व्हाट यू नीड। ये हम ऑलरेडी ज़िक्र कर चुके हैं। अपने आप को डीक्लटर करें, ठीक है? अपनी डाइनिंग टेबल को जैसे रात को आप क्लीन कर लेते हैं, औरतें किचन को क्लीन करती हैं। ये चीज़ें आप अपने कामों और मामलात में और इश्यूज़ को सेटल करने की कोशिश करें। मेक टाइम टेबल और ब्लॉक टाइम टेबल जिसका हम आपको तस्वुर आगे दे रहे हैं, और गिव एवरीथिंग ए होम, ए प्लेस फॉर एवरीथिंग एंड एवरीथिंग इन इट्स प्लेस। हर काम की चीज़ के को एक जगह दें, उसको रेस्पेक्ट दें, और उसको मुताबिक काम भी लें, और उससे वो चीज़ें हासिल करें जो उससे मतलूब हैं। चाहे वो ऑर्गेनाइजेशन हो, उसमें इंसानों के मामलात हों, चाहे वो आपका घर या दफ्तर हो, जो चीज़ अहम है, काम की है, उसे आप इस्तेमाल करें। बी स्मार्ट, गोल ओरिएंटेड, फोकस भी रहें और चौकस भी रहें। यानी होशियार रहना बहुत ज़रूरी है। कहीं लोग आपको बेवकूफ़ तो नहीं बना रहे, कहीं लोग आपको चीट तो नहीं कर रहे, ये इम्पोर्टेंट है। फिर आप अपने साथ लॉयल्टी को भी अहमियत दें, और फिर आप अपने आप को मल्टीटास्किंग से भी बचाने की कोशिश करें। यानी गाड़ी चलाते हुए फ़ोन सुनने की तो स्पीकर पे गुंजाइश की जा सकती है, लेकिन गाड़ी चलाते हुए टेक्स्ट मैसेजिंग की गुंजाइश नहीं है। तो हम ज़िंदगी में बहुत सारे कंट्राडिक्टरी काम ऐसे करते हैं जो मल्टीटास्किंग हो जाती हैं। एक ज़माने में जब हम लोग वो वाले फ़ोन इस्तेमाल करते थे जिसको अब हम आज के दौर में पुराने फ़ोन कहते हैं, तो वो फ़ोन रख के जो है औरतें चावल चुनती थीं, या आप फ़ोन रखते हुए ऐसे गर्दन करके जो है टाइप भी कर रहे होते थे। लेकिन मल्टीटास्किंग किन चीज़ों में गुंजाइश है और कहाँ नहीं, उसकी आपको कंसीडर करने की ज़रूरत है। मेक मंथली, वीकली एंड डेली टारगेट्स एंड शेड्यूल। रोज के काम करने की आप कोशिश कीजिए कि वो सही तरह से हो जाए। यूज आइजनहावर ग्रिड और प्लानिंग शेड्यूल जो हम आपको आगे बता रहे हैं। नो योर ओन एनर्जी साइकिल एंड द प्राइम टाइम। हमारे 24 घंटे के अंदर 2 से 3 घंटे वो होते हैं जिसमें हमारा एनर्जी साइकिल बहुत पीक होता है, और हमारा प्राइम टाइम भी होता है। ये दोनों को अगर आप मैच कर लेंगे और ऐसे हो जाएगा, तो फिर ऐसी सूरत हाल के अंदर आपकी एफिशिएंसी और प्रोडक्टिविटी एक्सेलरेट कर जाएगी, और इसको आप देखें कि कैसे किया जाए। लर्न वर्किंग विद अदर्स एंड इन टीम वर्क। आप में ये सलाहियत होनी चाहिए कि आप लोगों के साथ काम कर सकें। यूज डेलीगेशन टेक्निक्स एंड ट्रेन द टीम। अगर आपको तरक्की करनी है तो आप डेलीगेशन की तरबियत हासिल करें और लोगों को काम सिखाएं, और कंट्रोल अपने हाथ में रखें। कंट्रोल और मैनेज योर वर्क विथ फॉलो अप टेक्निक्स। यानी आपको लोगों को फॉलो अप करने की सलाहियत होनी चाहिए। डिटरमिन परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स एंड मेक स्टैंडर्ड्स। यानी अपने काम के खुद आप परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स बनाएं कि मैं रोज के जो भी 5 या 10 काम करने हैं, इसमें से 7 काम पे मुतमईन होऊँगा, अदरवाइज़ मैं मुतमईन नहीं होऊँगा। ये है टीम वर्क की डेफ़िनेशन, कि हर इंसान मिलकर अपने हिस्से की शमع जलाता है, एंड टुगेदर एवरीवन अचीव मोर। ये TEAM का एक्सटेंशन है
کہ ٹوگیدر ایوری ون اچیو مور، اگر آپ مل کے کام کرتے ہیں تو آپ بہت کچھ کر سکتے ہیں۔ ابھی بھی ہم ایک سعودی عرب میں ہے، ایک کینیڈا میں ہے، ایک صاحب امریکہ میں ہیں، اور کئی لوگ ملک کے دوسرے حصوں میں ہیں جو یہاں پر بیٹھ کے یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں۔ یہ ایک ٹیم ورک ہی ہے۔ آپ کو تکلیف بھی ہوئی ہمارے پروگرام میں، جو بھی ڈسٹربنس ہوا، لیکن ظاہر ہے ہم آپ سے معافی چاہتے ہیں اور آپ مسکرا کر ہمیں معاف بھی کر دیجیے گا۔ اب جو ہے زگ زیگلر نے کہا کہ سرو یور فالوورز فرسٹ اینڈ واچ واٹ ہیپنس۔ آپ کے ساتھ جو لوگ کام کر رہے ہیں ان کی تربیت کیجیے، ان کو آگے بڑھائیے۔ سید القوم خادمہم، the leader of the people is their servant۔ اور جو ہے پلان، ڈو، ایکٹ اینڈ چیک، یہ اپنا ایک پروسیس ہے جو مشینری ہے۔ پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے کہ ڈیوائڈ دی ورک among your workers and servants، they will be able to work better۔ آپ لوگوں کی صلاحیتوں کو جانیے، ان سے فائدہ اٹھائیے اور ان کے مطابق کام دینے کی کوشش کیجیے۔ آپ کو 4 چیزیں کرنی ہیں، 4 ایز ہیں۔ 3 ایز پہلے بتا چکے ہیں، یعنی افیکٹونیس، ایفیشنسی اور اکنامی، اور یہ 4 ایز دوسرے ہیں جس کو آپ کو ذہن میں رکھنا ہے۔ آپ لوگوں کو انیبل کریں، لوگوں کو انگیج کریں، لوگوں کو امپاور کریں اور لوگوں کی صلاحیتوں کو انہانس کریں، تو دیکھیں آپ کی آرگنائزیشن کیسے ڈیولپ ہوتی ہے۔ اب جو ہے ایکشن پروگریس کی 5ویں جو سلائیڈ ہے وہ یہ ہے کہ سیلف ریوارڈ اینڈ سیلف پنشمنٹ سسٹم ہونا چاہیے۔ جب آپ رات کو اپنا احتساب کریں، اپنے آپ کو عدالت میں پیش کریں، خود ہی اپنے چیف جسٹس بنیں، خود ہی وکیل جرح بنیں، خود ہی وکیل صفائی بنیں، خود ہی گواہ بنیں، اور اس کے بعد آپ دیکھیں کہ آپ کا کیا ہوتا ہے۔ اور حاسبو قبل ان تحاسبو، اے لوگوں اپنا احتساب کر لو قبل اس کے کہ تمہارا احتساب کیا جائے۔ اپنے آپ کو بہتر بنانے کی کوشش کریں۔ جن لوگوں کے ساتھ آپ نے زیادتی کی ہے، معافی مانگنا آج کے دور میں موبائل فون کی وجہ سے بہت آسان ہو گیا ہے۔ آپ سے جو کوتاہی ہوئی ہے، جو زیادتی ہوئی ہے، آپ فوراً معافی مانگ لیں تاکہ آپ کے لیے آسانی ہو۔ بی فلیکسیبل، چینج یور تھنکنگ اینڈ کولوبریٹ، یعنی اپنی سوچ کو تبدیل کریں اور لوگوں کے ساتھ کولوبریٹ کر کے کام کریں۔ دیکھیں میری بہت خواہش تھی کہ میں یہ چیزیں کروں، لیکن مجھے کولوبریٹ کر کے یہ چیزیں ہو رہی ہیں الحمدللہ۔ کیپ ریکارڈنگ آف یور ٹائم اینڈ اچیومنٹس، اپنے وقت کا کم از کم 1 مہینے تک ضرور ریکارڈ رکھیں، اور یہ بھی ہم نے پرسنل پلانر کے اندر آپ کو چیزیں دی ہوئی ہیں، ایکسل شیٹ کے اندر بھی دی ہوئی ہیں۔ لیکن 2 چیزیں آپ کے لیے بہت اہم ہیں۔ یہ پریزنٹیشن تھوڑی سی اس کو اب مجھے ریسیٹ کرنی پڑے گی، اس لیے کہ سہولت کے لیے میں نے کیا ہے ابھی چینج۔ آپ کے پاس موجود ہوں گی، آپ کے پاس کتاب موجود ہوگی، آپ کے پاس 2 ٹولز موجود ہوں گے۔ آپ کے لیے انشاءاللہ اس کے ذریعے سے اپنے آپ کو آرگنائز کرنے میں بڑی آسانی ہوگی۔ فوکس آن یور ہیلتھ اینڈ انرجی اینڈ دی ریلیشن شپ، یعنی اپنی صحت کا خیال رکھیے، اپنی انرجی کا خیال رکھیے، اس لیے کہ اگر صحت خراب ہے اور انرجی لیول ڈاؤن ہے تو پھر آپ کی کام کے ساتھ ریلیشن شپ بھی خراب ہوگی، اور آپ کی ہیلتھ، انرجی اور ریلیشن شپ HER، یہ جو چیزیں ہیں وہ بھی ڈسٹرب کریں گی۔